बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, अमेरिका से खबर आई है कि दो अरकान कांग्रेस ने वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो को इमरान खान की रिहाई के हवाले से ख़त लिख दिया। ये कितनी अहम डेवलपमेंट है और इस खत के बाद क्या अमेरिका पाकिस्तान की हुकूमत पर इमरान खान के हवाले से कोई दबाव बढ़ा सकता है? देखिए, डेवलपमेंट तो अहम है और सबसे ज़्यादा अहम ये कि जिस तरीके से ये ख़त लिखा है और इसमें उन्होंने सिर्फ इमरान खान की रिहाई की बात नहीं की। उन्होंने कहा है कि जो पाक अमेरिका ताल्लुकात का दरवाज़ा है, उस दरवाजे का कब्ज़ा, आपको पता है कब्ज़े पे खड़ा होता है दरवाज़ा, तो उस दरवाजे का कब्ज़ा इमरान खान है। और अगर इमरान खान जेल में है तो इसका मतलब ये है कि ताल्लुकात का ये दरवाज़ा कायम नहीं रह सकता। राइट। लेकिन ज़रा डिसाइफर कर लेते हैं, अमेरिका से बड़ी मिक्स्ड मैसेजिंग हो रही है जी। अभी तक ये मुअम्मा, ये सवाल मौजूद है कि जो करंट एडमिनिस्ट्रेशन है, ट्रंप इंतज़ामिया, उसने करना क्या है, किस सिरे लगाना है, शहबाज शरीफ की हुकूमत को घास डालनी है, नहीं डालनी, इमरान खान के मामले पर अगर प्रेशर डालना है या अगर पैगाम देना है तो उसके साथ दबाव भी आना है या नहीं आना है, तो किस हद तक आना है। सही। मौजूदा हुकूमत तो ये मैसेज दे चुकी है कि अगर अमेरिका दबाव बढ़ाएगा तो हमारे पास ऑप्शन मौजूद है, हम रूस की तरफ देखेंगे, हम चीन की तरफ देखेंगे, हम रीजनल पार्टनर्स की तरफ देखेंगे और एब्सोल्युटली नॉट बोल देंगे। अब ये कहना आसान होता है एब्सोल्युटली नॉट। यहाँ पर इमैनुअल मैक्रॉन जिस तरीके से भीगी बिल्ली बन के बैठा हुआ था डोनाल्ड ट्रंप के साथ, और डोनाल्ड ट्रंप और वो एक दूसरे को दरमियान में जुमले भी कस रहे थे, और पूरा यूरोप इस वक्त जिस तरीके से सब सर्वियंट होकर बैठा है, और मैं यूरोपियन इकोनॉमीज की हम बात कर रहे हैं जहां आपके मुल्क के लोग डंकी लगा के पहुंचना चाहते हैं कि वो मुमालिक खुशहाल हैं, वो तरक्की याफ्ता हैं, वो ताकतवर है, उनका तर्ज ज़िंदगी बड़ा बेहतर है, वो बड़ी बड़ी डेमोक्रेसीज़ हैं, वो जदीद तरीन है, वो ताकतवर तरीन है, वो मुमालिक इस वक्त टिकटकी बांध के देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप क्या करेगा। सही। अब डोनाल्ड ट्रंप क्या करेगा, ये है $1 मिलियन क्वेश्चन। अभी इसको कंफ्यूज कोई ना करे, एक और डेवलपमेंट भी हुई है। जब डोनाल्ड ट्रंप आया ना, उसने आने के बाद बहुत सारे एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पास करना शुरू किए, तो जाहिर है कि पूरी दुनिया में तशवीश का मामला, कभी वो बात कर रहा है मैक्सिको के हवाले से, कभी वो पनामा के हवाले से, पनामा कैनाल का कंट्रोल लेने के लिए, फिर वो गवर्नर जस्टिन ट्रूडो कह रहा है, फिर वो ग्रीनलैंड के ऊपर बात कर रहा है, यूक्रेन के हवाले से जो उसने गुफ्तगू की, गज़ा के हवाले से जो उसने बात की, फिर जो गुस्तावो पेट्रो को जो उसने धमकियां लगा दी, ये जर्मनी के इलेक्शंस पर बरतानवी वज़ीर आज़म को सब कुछ एक साथ ही उसने शुरू किया, ये सारा कुछ शुरू कर दिया। तो लोग जो है ना वो बड़ा स्केप्टिकल थे, लेकिन एक डेवलपमेंट जिससे मेरा ख्याल है कि बहुत सारे मुमालिक मुतासर हुए और जिसने बड़ी थरथल्ली मचाई कि अब डोनाल्ड ट्रंप क्या करेगा, उसने कहा कि जितनी भी अमेरिका की फंडिंग थी, इमदाद थी बैरूनी दुनिया में कहीं भी, कोई लगभग $42 अरब बनती है, वो सारी की सारी बंद। उसमें यूएसएड के सारे प्रोग्राम्स थे, उसमें जितनी भी मिलिट्री प्रोग्राम्स थे उसकी मद में पैसे जा रहे थे कि 85 दिन तक इसका रिव्यू होगा, 90 दिन के बाद हम फैसला करेंगे कि इस मुल्क को इमदाद देनी है, किसको नहीं। और ये फैसला इस बुनियाद पे होगा कि आपने अपनी फॉरेन पॉलिसी अमेरिका के मुताबिक अलाइन की दी है या नहीं। राइट। उसमें पाकिस्तान के प्रोग्राम्स भी बंद हो गए, बाकी ममालिक के भी, इजिप्ट और इसराइल के अलावा सबके बंद हो गए। अभी तकरीबन कोई 24 घंटे पहले बड़ी डेवलपमेंट हुई कि $4.1 अरब से ज़ायद पैसे उन्होंने दुनिया में भर में जारी कर दिए, और उसमें पाकिस्तान के लिए भी कोई $397 मिलियन शामिल। सही। अब उसको ट्रांसलेट तो बहुत सारे लोग ये कर रहे हैं कि नहीं जनाब, मामला बेहतर हो गया और इत्मीनान का इज़हार हो गया। वो पैसे जो हैं वो शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए कोई इमदाद या वो मामला नहीं आया, या पाकिस्तान के जो सिविलियन यूएसएड के प्रोग्राम्स हैं वो चलाने के लिए नहीं है। वो स्ट्रिक्टली इट इज़ अबाउट जो F-16s का उनका एक स्ट्रिक्ट एंड सेल एग्रीमेंट है कि आप एंड यूज़ एग्रीमेंट है कि आपको, मैं अगर वैसे तो मैं असलहा नहीं बेचता, लेकिन अगर आप मुझसे पिस्तौल ख़रीदेंगे तो मैं आपको कहूँगा अच्छा यार ये पिस्तौल तो मैं आपको दे रहा हूँ, लेकिन आपने फलां बंदा जो आपका दुश्मन है लेकिन वो मेरा दोस्त है, ये पिस्तौल आपने उसके खिलाफ इस्तेमाल नहीं करना। बुलबुले बना के दिखाने उसको बुलबुले ही बना के दिखाने, फिर साथ में आपके साथ एक बंदा जो है ना वो रवाना कर दूंगा कि करामत मुगल पर नज़र रखनी है, करामत मुगल इस पिस्तौल को फलां बंदे के खिलाफ इस्तेमाल ना, और मेरे पास पिस्तौल भी। अब अमेरिका ने जो हमें F-16 तैयारे दिए हैं, F-16 तैयारे, वो हमारे फ्लीट में मौजूद हैं। घनगरज भी बहुत सारे आप मौके पर आप सुनते रहते हैं, कोई 23 मार्च की परेड हो जाती है, कोई क्रिकेट मैचेस होते हैं, कोई एयर शो होता है, वहाँ पे हमें वो तैयारे घनगरज उनकी सुनाई देती है। लेकिन उनका जो
اینڈ سیل ایگریمنٹ ہے، اینڈ یوز ایگریمنٹ ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ آپ اس کو کچھ بھی کریں، آپ اس کے کرتب کر لیں، آپ اس کو کہیں کچھ استعمال کر لیں، انڈیا کے خلاف آپ استعمال نہیں کر سکتے. کیا شرط ہے؟ اچھا پھر آج ویسے بھی ایک دن کے بعد وہ آ رہی ہے اینیورسری آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کی، جی جس میں انڈیا، وہاں پر یہ معاملہ چلا تھا کہ ہم نے کوئی استعمال کیے ہیں. انڈیا نے الزام لگایا، انڈیا نے یہ بھی کہا کہ انڈیا نے کوئی F-16 طیارہ شوٹ ڈاؤن بھی کر دیا. جی جی جی. اس کے بعد ایک کچھ رپورٹس آئیں میگزینز میں، جو انویسٹیگیٹرز تھے انہوں نے بعد میں یہ بتایا کہ امریکہ کی جو ٹیم ہے، جو ان کی ٹیکنیکل سیکورٹی ٹیم کہلاتی ہے، وہ کانٹریکٹرز ہیں، وہ موجود ہیں پاکستان میں اس کی مانیٹرنگ کے لیے. کاؤنٹنگ کی تھی پورے کے پورے، وہ کاؤنٹنگ کرتے ہیں، وہ کاؤنٹنگ کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ نہیں پورے ہیں، کوئی انہوں نے نہیں کیا. لیکن ڈاگ فائٹ میں اس کا یوز ہو جانا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. ہم ان کے خلاف اگریشن کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، لیکن یہاں پر گال گول کاٹ لے، لیکن اس نے تھپڑ چھپڑ نہیں مارنا. نہیں، لیکن یہاں پر ٹیکنیکلی یہ ہوا تھا کہ انڈیا پاکستانی سرحد کے اندر آیا تھا، which is an act of war. جی جی جی. تو جب آپ کے خلاف اگریشن ہوتا ہے تو پھر آپ کے موڈز جو ہیں وہ چینج ہو جاتے ہیں. صحیح. تو بہرحال اس سپورٹ ٹیم کے لیے، ٹیکنیکل سیکورٹی ٹیم کے لیے اور اس تمام پروگرام کی مینجمنٹ کے لیے جو فنڈز تھے نا وہ جاری ہوئے ہیں. تو یہ سوال ابھی باقی ہے، برقرار ہے کہ موجودہ حکومت کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے کیا کرنا ہے، اور اس سوال کا جواب آپ کو مارچ کے مہینے میں مل جائے گا. صحیح. وہ ایک ڈیولپمنٹ ہے جس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کیا ڈیولپمنٹ ہے، اور آپ یہ دیکھ لیں کہ لکھا کیا ہے. لکھا ہے دو کانگریس مین نے، دونوں امپورٹنٹ کانگریس مین ہیں. ایک جو ولسن ہے جو بار بار ٹویٹس کرتے آ رہے ہیں، وہ اپنے وہ ٹویٹس کرتے ہیں، ان کو پھر ساتھ میں جو لیٹرز لکھتے ہیں ان کے امیجز، وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ میں کوئی ایک بل لا رہا ہوں پاکستان میں انڈیویجولس کے اوپر پابندیوں کا، اور وہ سارے کا سارا ایفرٹ ہے عمران خان کے متعلق. اب ایک اور کانگریس مین ہے آگسٹ فلوگر، انہوں نے اور جو ولسن نے مل کر مارکو روبیو کو خط لکھا. اب خط میں لکھا کیا، میں یہ ذرا خط آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، پھر آتے ہیں اس معاملے پر کہ ممکنہ طور پر کیا ہو سکتا ہے اور کیا نہیں ہو سکتا. کانگریس آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس، 25 فروری کو جی خط لکھا گیا. آنریبل مارکو روبیو، سیکرٹری آف اسٹیٹ، ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ. آگے اس کا ایڈریس، ڈیئر سیکرٹری روبیو، پیارے وزیر خارجہ روبیو، وی رائٹ ایز اسٹانچ کنزرویٹیوز ٹو آسک دیٹ یو انگیج ود دا ملٹری ریجیم آف پاکستان ٹو فری عمران خان. کہ ہم آپ سے ایک اسٹانچ کنزرویٹیوز کے طور پر آپ سے ہم یہ گزارش کر رہے ہیں، ہماری بنتی یہ ہے کہ آپ پاکستان میں ملٹری کے ساتھ انگیج کریں، ان سے بات کریں عمران خان کی رہائی کے لیے. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان جب وہ وزیر اعظم تھے اور آپ کی فرسٹ ٹرم تھی تو آپ دونوں کے درمیان بڑا بہترین تعلق تھا. عمران خان کو لوگ پاکستان میں بہت پیار کرتے ہیں، اور ان کی رہائی پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں ایک نئے دور کا آغاز کرے گی، جس میں آزادی کی جو ویلیوز ہیں، اقدار ہیں، وہ بنیادی نقطہ ہوں گی. صحیح. سابق وزیر اعظم عمران خان کو میسو جوڈیشل ایبیوز کا نشانہ بنایا گیا پاکستان میں، ناٹ ان لائک پریزیڈنٹ ٹرمپ، کہ بالکل اسی طریقے سے کہ جس طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہوا تھا. ہی واز امپریزنڈ آن ٹرمپڈ اپ چارجز آفٹر اے ملٹری کو. اب یہ انہوں نے کس طریقے سے لکھا یہ نہیں پتا، انہوں نے تو باقاعدہ قرار دیا کہ پاکستان میں کوئی ملٹری کو ہوا ہے. وہ بیسکلی جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے اس کو مارشل لاء سے یا فوجی بغاوت سے، فوج کی طرف سے تختہ الٹنے سے تشبیہ دے رہے ہیں. صحیح. which was not the case. obviously اس کا ایک جو سامنے موجود صورتحال تھی وہ اور تھی. تو انہوں نے کہا کہ جناب وہ ملٹری کو ہوا جس میں پاکستان میں جمہوریت کو معطل کر دیا گیا. جو معطلی ہے جمہوریت کی پاکستان میں، اس نے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو بہت برے طریقے سے متاثر کیا ہے، کیونکہ پاکستان میں اس وقت ایک اختلاف رائے کے اوپر بڑا کریک ڈاؤن جاری ہے. پھر آگے یہ لکھتے ہیں کہ مور براڈلی ہم اس وقت آپ سے بات یہ کرنا چاہتے ہیں، پریسائزلی تو عمران خان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، لیکن پاکستان میں جمہوریت کی بحالی کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، رول آف لاء کے لیے، اور جو فنڈامنٹل گارنٹیز ہیں، بنیادی حقوق کسی بھی آئین میں لوگوں کو حاصل ہوتے ہیں، جس میں
ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, राइट टू फेयर ट्रायल, फ्रीडम ऑफ प्रेस, फ्रीडम ऑफ असम्बली, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच, वो पाकिस्तान में होनी चाहिए। आज़ादी इजहार राय हो, आप किस सियासी जमात से वाबस्तगी चाहते हैं उसकी आज़ादी आपको होनी चाहिए। अगर आप इज्तमा की जो आज़ादी है, कहीं जमा होने की, जलसा जुलूस करने की, एहतजाज करने की, वो होनी चाहिए। और पाकिस्तान में जो मौजूदा हुकूमत है उसका जो उन्होंने कहा कि इस निज़ाम का ख़ात्मा, जो इस निज़ाम के तहत इस पाकिस्तान चल रहा है, उसके लिए कुछ करें। इमरान खान डिज़र्व्स टू बी ट्रीटेड एज एनी अदर पॉलिटिशियन वुड बी। इमरान खान का साथ वही सलूक होना चाहिए जो किसी भी और सियासतदान के साथ होता है। ही डज़ नॉट बिलोंग इन प्रिजन। इमरान खान को कैद में ना रखा जाए। हाँ, वो कैद के लिए नहीं है बेसिकली। एंड हिज परसिक्यूशन इज़ अ स्टेन ऑन पाकिस्तान हिस्ट्री। पाकिस्तान की हिस्ट्री के ऊपर एक दाग है। वी नो दैट योर गोल इज़ टू हैव द स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशंस विद एवरी कंट्री इन द वर्ल्ड एंड द स्ट्रेंथ ऑफ द US पाकिस्तान रिलेशनशिप हिंजेस ऑन फ्रीडम फॉर इमरान खान। सही कि जो हिंज जो है, दरवाज़ा जो बेसिकली चौकाट के साथ जोड़ने के लिए जो कब्ज़ा लगा होता है, तो वो इमरान खान है वो कब्ज़ा, कि जिसके ऊपर पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात मजबूत या कमज़ोर हो सकते हैं। तो आप इसके लिए करें सिंसियरली। नीचे उन दोनों ने दस्तखत किए हैं। अब जाहिर है कि आपको पता है कि बहुत वक्त से ये ट्वीट्स कर रहे हैं, और जो स्टार्ट में काम शुरू किया था ट्वीट्स का रिचर्ड ग्रेनल ने, उनकी तरफ से ट्वीट्स नहीं आ रही। तो ये मामला ट्रिकी हो गया। अब लोगों को समझ नहीं आ रही कि अमेरिका ने पॉलिसी रखी क्या। ये बारियां लाई हैं, पहले तू ट्वीट कर ले फिर मैं करता हूँ। हाँ, कुछ लोगों के ट्वीट्स आए हैं, लेकिन उनमें कोई भी बड़ा इंतज़ामी ओहदेदार नहीं है कि जिसने ट्वीट किया। अब इस पर एक थ्योरी तो ये है ना कि जो डोनाल्ड लू ने एक बड़ी फेमस ब्रीफिंग दी थी, आपको याद होगा, मार्च 2024 में पाकिस्तान के हवाले से कांग्रेस में ब्रीफिंग हुई थी। और उसमें डोनाल्ड लू ने पाकिस्तान के इलेक्शंस के हवाले से दीगर मामलात के ऊपर गुफ्तगू की थी। उसमें साथ में उसने ये कहा था कि जो इमरान खान के हवाले से बात करते करते और पाकिस्तान के इलेक्शंस पे बात करते करते उसने अचानक कहा था कि पाकिस्तान और अमेरिका के मिलिट्री ताल्लुकात बड़े बेहतरीन हैं। हमारे जो जर्नल्स हैं वो इकट्ठे ट्रेनिंग लेते हैं, वो इकट्ठे अपने प्रोफेशनल करियर्स में, तो उनके ताल्लुकात बड़े मजबूत हैं। तो उसका उन्होंने हवाला दिया था। तो ये ज़ाहिर है कि हवाला मौजूद है। लेकिन जब आप फ्रैंकली देखते हैं कि जो उस वक्त डोनाल्ड लू ने ब्रीफिंग दी थी, उस ब्रीफिंग में यही ऑगस्ट फ्लूगर ने बड़े सख्त सवालात किए थे, ब्रैड शर्मन ने किए थे, बाकी लोगों ने किए थे, ग्रेग कसार ने किए थे। उन सवालात के जवाब में डोनाल्ड लू ने यहाँ तक कहा था कि पाकिस्तान में अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दुरुस्त तरीके से तहकीकात नहीं करता मुबैना धांधली की, तो उस धांधली के मामले के वजह से अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात मुतासर होंगे। तो कुछ हुआ नहीं हुआ। उन्होंने इमरान खान की रिहाई से लेके लोगों की सियासी कैदियों के मामले पे, किसी मामले पर कुछ नहीं किया। सही। और अभी तक मौजूदा जो ट्रंप इंतजामिया है उसकी तरफ से भी कुछ नहीं हो रहा। राब्ता ही नहीं हुआ तो प्रेशर। लेकिन असल देखें ट्रिकी मामला ये है, अगर इमरान खान के लिए राब्ता नहीं हुआ तो क्या वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से राब्ता हुआ? बिल्कुल भी नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से जाके नाइब सफ़ीर ने मुलाकात की, और उस मुलाकात के लिए झंडे लगा के उसके ऑप्टिक्स ऐसे थे कि जैसे हम अमरीकी वज़ीर ख़ारजा को रिसीव कर रहे हैं। अब जिसको जैसे हमने किया है एज चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री, आपके वज़ीर-ए-आज़म को तो डोनाल्ड ट्रंप के साथ टेलीफोनिक कन्वर्सेशन होनी चाहिए थी, मार्को रूबियो की और इसहाक डार की टेलीफोनिक कन्वर्सेशन होनी चाहिए थी। तो ये तो नहीं हुआ। अब ये ऑगस्ट फ्लूगर की आप अदरवाइज देखें कि उनकी जो लाइन ऑफ क्वेश्चनिंग थी उस ब्रीफिंग में, जो डोनाल्ड लू के साथ ब्रीफिंग हुई थी, तो एक बात तो बड़ी समझ आती है कि ये सारे बहुत स्टॉन्च सपोर्टर्स हैं इमरान खान के। सही। इमरान खान को फॉर वट एवर रीजन्स, मतलब किसी का कोई रीज़न होगा कि उसका एक वक्त उसने इमरान खान के साथ कम्युनिकेशन रही है, इमरान खान के कोई मौक़िफ़ से एग्री करता होगा, कोई इस बात से एग्री करता होगा कि नहीं यार इस मुल्क में डेमोक्रेसी होनी चाहिए। फिर कुछ ऐसे भी हैं जो साथ में ये भी कहते हैं कि हम इमरान खान की जो रूस और चाइना के हवाले से पॉलिसी थी उससे एग्री नहीं करते। जो विल्सन खुद भी ये बात कहता है कि हम उससे एग्री नहीं करते, लेकिन ये नहीं होना चाहिए। अब क्वेश्चन ये है कि अमेरिका क्या करेगा या क्या कर सकता है। इसी ब्रीफिंग में आपको याद होगा कि ये बात मुख्तलिफ कांग्रेसमैन की तरफ से कही गई थी कि पाकिस्तान ग्राउंड ज़ीरो बन रहा है चीन की कम्युनिस्ट पार्टी का,
اور اس کو روکنے کے لیے ہمیں اپنے لیورز استعمال کرنے چاہیے IMF کے. تو اب معاملہ اور معمہ کھلے گا مارچ کے مہینے میں جب آپ کے ہاں IMF کی ٹیم آئے گی. 3 کو آ رہے ہیں. موجودہ حکومت کو امریکہ نے کیسے ڈیل کرنا ہے؟ ریلیکس کرنا ہے، ڈیلیڈ قسم کی ریلیکسیشن ملنی ہے آپ کو. آپ کے تو ہاتھ پاؤں پھولیں گے. آپ نے جو پیپر ہے نا، ایگزام ہے، اس کی تیاری آپ کی اچھی نہیں ہے. صحیح. آپ نے ویسے تو بہت جتنے IMF نے کہا آپ نے ٹیکسز اس کا برڈن ڈال دیا، لیکن آپ کے ریکوریز اور ٹارگٹس 100% پورے نہیں ہوئے. تو اب جب ایگزامینر ہے، اب اس کے ہاتھ میں ہے کہ وہ آپ کو پرچے میں نقل کرنے کی اجازت دے گا یا نہیں. صحیح. آپ کو پاسنگ مارکس چیک کرنے والا دے گا کہ نہیں. اس میں جتنے بھی IMF کے حوالے سے ووٹس ہیں وہ تو امریکہ کے ہیں. امریکہ کی سپورٹ ہے. امریکہ کی آنکھ کا ایک ہلکا سا اشارہ ہے، وہ ابرو ہلکی سی اوپر نیچے کرے تو اس کے اوپر پاکستان کو وہ بڑا سموتھلی مل سکتا ہے. اگر یہ معاملہ سموتھلی IMF کا ہو جاتا ہے دیٹ وڈ بی این انڈیکیشن، کیونکہ ایسے معاملات میں امریکہ کا عمل دخل ہوتا ہے، اس کی نوڈ ہوتی ہے، ایک طرف سے ایک مرتبہ اس کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے. اگر تو وہ اشارہ شہباز شریف کی حکومت کے لیے ہو جاتا ہے، موجودہ حکومت کرنٹ سینیریو میں اس کے لیے جو سب سے بڑی مشکل ہے وہ اسی IMF پروگرام کو اور GSP+ سٹیٹس کو کنٹینیو رکھنا ہے. جون میں GSP+ کا آپ کا ری اپلیکیشن ہے اور یہ مارچ کے مہینے، اس سے پہلے اس کی کچھ اور بھی معاملات ہونے ہیں، اسی طرح IMF کے بھی کچھ چیزیں چلنی ہیں. لیکن اگر آپ کا یہ ہو جاتا ہے، آپ کو اگلی قسط سموتھلی مل جاتی ہے، وچ مینس کہ کرنٹلی اس وقت ماں سوائے اس کے کہ ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس کا تھریٹ، کوئی ایک بڑی کوئی موومنٹ کا تھریٹ موجود رہے گا. ادروائز حکومت کے لیے ایک سموتھ سیلنگ ہے. میڈیا ان کے لیے سب اچھا کی رپورٹ کر رہا ہے. اتنے بڑے اشتہار آ رہے ہیں. جو تحریک انصاف کی جیل سے باہر لیڈرشپ ہے اس کے بارے میں بڑے آرام سے اس وقت کنوینینٹلی زبان زد عام جو بات ہے کہ یہ جناب کوئی فکس میچ ہو رہا ہے، جو لوگ ہیں وہ کمپرومائزڈ ہیں، ان کا کوئی زیادہ ایفرٹ نظر نہیں آتا. پھر آپ ساتھ میں دیکھ لیں کہ جو باقی اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کے حوالے سے بھی شکوک و شبہات موجود ہیں. لوگوں کی باہر نکل کر احتجاج کرنے کے حوالے سے پسلی کو جس طریقے سے ڈیمیج کیا گیا یا توڑا گیا پسلی کو، وہ نومبر کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ وہ معاملہ بھی تھوڑا سا سب سائیڈڈ نظر آتا ہے. اگرچہ حمزہ صاحبہ نے پنجاب میں کافی شروع کیا ہے، ایک ورکرز کنونشن منڈی میں ہو چکا، اسوابی کا جلسہ اس کے بعد ہی ہوا، لیکن لوگ ایکٹیو ہیں، لیکن وہ اس طرح نہیں ہے جیسے. لیکن حماد اظہر بھی تو ہے، میاں اسلم اقبال بھی تو ہیں، وہ آپ جو اون عباس بپی بھی تو ہیں، ان کو آپ نے دیکھا کہ اس طریقے سے کوئی ایکٹیو نظر آتا ہے. عالیہ حمزہ صاحبہ کی بات کر نہیں تو وہ صرف عالیہ حمزہ اکیلی تو نہیں کریں گی نا، باقی لوگ بھی تو ہیں نا جن کو کرنا چاہیے. تمام لوگ ہیں. اب کسی کے لیے کوئی مسئلہ بنا ہوا ہے، کسی کے لیے کوئی مسئلہ بنا ہوا ہے، آسان تو نہیں ہے نا. تو موجودہ حکومت کے لیے فی الحال جو اصل میں سب سے بڑا مسئلہ نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ اگر آپ کا یہ معاملہ IMF والا ڈولڈرمز میں جاتا ہے، تھوڑا سا ڈیلیڈ ہو جاتا ہے، تو اس کا بھی بہت ہی ایڈورس قسم کا امپیکٹ ہے. آپ کو یاد ہے کہ معاملے کو لٹکا دیں گے. آپ کو یاد ہے کہ جب معاملہ 2023 میں چل رہا تھا اور آپ کو IMF کی قسط نہیں مل رہی تھی اور معاملہ لٹک گیا تھا، ڈیلے ہو گیا تھا، روزانہ خبریں کیا آتی تھی، ہمارے پاس 4 مہینے کا جو ہے نا وہ امپورٹ بل رہ گیا ہے، بجٹ رہ گیا ہے، اس کے بعد ہم کچھ امپورٹ نہیں کر پائیں گے، اور اس میں لیٹر آف کریڈٹ بند کر دیے ہوئے تھے. ہاں، آپ سب کچھ بند کر چکے تھے. ابھی اگر یہ صورتحال ہوتی ہے تو حکومت تو ہل کر رہ جائے گی. حکومت کے لیے سموتھ سیلنگ ہوگی اگر یہ IMF بھی ہو جاتا ہے ریلیٹیولی سموتھ، یعنی وہ جو بمپی رولر کوسٹر رائڈ ہے وہ نہیں رہے گی اور بڑے آرام سے پھر ان کی چیزیں چلنے لگ جائیں گی. یہ سارا انڈیکیشن ہوگا کہ امریکہ نے کرنا کیا ہے. ابھی ایز آف ناؤ اگر لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ کمفرٹیبل ہو گیا ہے، وہ اس وقت تک نہیں ہوتا. ہاں، اگر ڈونلڈ ٹرمپ کی اور شہباز شریف کی ٹیلی فونک کنورسیشن ہو گئی ہوتی، اس کا کوئی بڑا زبردست سا ٹرانسکرپٹ سامنے آ چکا ہوتا، مارکو روبیو جہاں دنیا جہان ایمبیسڈر آ چکا ہوتا، دنیا جہان کے جہاں وزرائے خارجہ سے وہ رابطے کر رہے ہیں، ساتھ میں وہ ایک پاکستان کے وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم سے بھی رابطہ کر لیتے ہیں، آپ کو کسی اور لیول پہ ڈیل کر لیا جاتا، کوئی پبلک سٹیٹمنٹ آ جاتی. آپ کے لیے اگر نیگیٹو عہدے داروں میں سے کسی کی کوئی چیز نہیں آئی تو پازیٹیو بھی نہیں آئی.
صحیح. دوسری طرف یہ جو کانگریس مین ہیں یہ جس طریقے سے کر رہے ہیں اور ایک لیجسلیشن لانے کی یا ہاؤس ریزولوشن 901 اس کے اوپر عمل درآمد کے لیے دوبارہ سے کچھ کرنے یا کوئی نئی ریزولوشن لانے کی باتیں کر رہے ہیں، تو یہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ لٹکتی ہوئی تلوار ہے جو کسی بھی وقت گرے گی تو نیچے آپ کو پتہ ہے نقصان تو ہوگا. آپ کی فائر فائٹنگ کوئی ہے، آپ کے پاس اس کا کوئی اور سلوشن ہے، آپ کے لیے کوئی سعودی عرب تجوریاں کھول دے گا، سعودی عرب قطر کھول دے گا، آپ کو اگر پیسے کوئی اور ملک دے دیتا تو بڑی بات. ادروائز تو پاکستان پیسے مانگنے کی میں ہمارا لیول ہی نیچے آ چکا ہے. تو یہ مارچ بڑا امپورٹنٹ. صحیح. بہت شکریہ عیسیٰ نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.